کچرے کے ڈھیر میں اعوذ باللہ پھینک دیا, یہ ماں کیا کرتی ہے؟ ہڈیوں کا رس پلا کر اپنے دل کے چین کو, کتنی ہی راتوں میں خالی پیٹ سو جاتی ہے ماں, جانے کتنی برف سی راتوں میں ایسا بھی ہوا, بچہ تو چھاتی میں ہے گیلے میں سو جاتی ہے ماں, بیٹا کتنا ہی برا ہو پر پڑوسن کے حضور روک کر جذبات کو بیٹے کے گن گاتی ہے ماں, چاہے ہم خوشیوں میں ماں کو بھول جائیں دوستو, جب مصیبت سر پہ پڑتی ہے تو یاد آتی ہے ماں, اللہ اتنی ساری بے رخی کے باوجود بدعا دیتی نہیں ہرگز نہ پچھتاتی ہے ماں. اور جس ماں کو آپ دیکھ رہے ہیں تصویروں میں, بیٹے نے بہو نے گھر سے نکال دیا, دور ہو جاتی ہے ساری عمر کی اس دم تھکن, پیار سے گھر میں بے آ کے جب دلہن لاتی ہے ماں, اور پھر جب ایسی بہو جو بیٹے کے ساتھ مل کر ساس کو نکال دے, بیٹا ماں کو نکال دے, چھین لیتی ہے وہی اکثر سکون زندگی, پیار سے گھر میں بھی آ کے جس کو لے آتی ہے ماں, پیار کہتے ہیں کسے اور مامتا کیا چیز ہے,
कोई उन बच्चों से पूछे जिनकी मर जाती है माँ। और फिर माँ का हक अदा हो ही नहीं सकता। साल भर में या कभी हफ्ते में जुम्मे रात को उम्र भर खिदमत का सिला एक फातिहा पाती है मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ। और शुक्रिया हो ही नहीं सकता कभी माँ का अदा। और क्या हकीकत साहब लिखते हैं, शुक्रिया हो ही नहीं सकता कभी माँ का अदा। मरते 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 भी दुआ जीने की दे जाती है माँ। एक औलाद, एक बेटा, सुनो माँ क्या होती है। एक बेटा अपनी माँ के पास आता है, कहता है माँ मैं जिस लड़की से शादी करना चाहता हूं उसने एक शर्त रखी है, शादी तब करूंगी जब तू अपनी माँ का दिल निकाल कर मुझे ला के देगा। माँ ने ये बात सुनी, कहा बेटा तू खुश हो, तू खुश है, तू राजी है। माँ ने अपना दिल दे दिया कि जा तू मेरा दिल निकाल के उसको दे दे। जब वो माँ का दिल निकाल के जाता है, ये समझने वाली बात है, माँ का दिल निकाल के जब जाता है तो जिससे वो शादी करना चाहता है वो कहती है जब जिसने तुझे पैदा किया तू उसका नहीं हुआ तो मेरा क्या होगा। अब वो रोता हुआ जा रहा था, अब देखो माँ क्या होती है, माँ का दिल हाथ में था, रोता हुआ जा रहा था, पत्थर से चोट लगी, जमीन पे गिरा तो माँ के दिल से आवाज आई, बेटा तुझे कोई चोट तो नहीं लगी। मरते मरते भी दुआ जीने की दे जाती है माँ।